9 मई 2023 लाहौर का तारीखी कोर कमांडर हाउस, जिसे जिना हाउस भी कहा जाता है, आग के शोलों में घिरा हुआ था। जरा तसव्वुर करें, ये कोई आम इमारत नहीं थी। ये रियासत की अमलदारी, उसकी ताकत की एक अलामत थी। और ये जो आग के शोले थे ना, ये सिर्फ ईंट और पत्थर को नहीं जला रहे थे। वो एक मुल्क की सियासी और अस्करी तारीख के एक पूरे बाब को राख कर रहे थे। एक बिल्कुल खामोश, सर्द और नाकाबिले तरदीद हकीकत जो सबके सामने थी। ठीक है, तो आइए सीधा इसके हक़ाइक़ में चलते हैं। सवाल दरअसल ये नहीं है कि इस दिन क्या हुआ। सवाल ये है कि ये सब कैसे हुआ। क्या ये वाकई अवाम का एक अचानक बेसाख्ता उभरने वाला गुस्सा था, या फिर एक बाकायदा मंसूबाबंदी के तहत किया गया इंतहाई मुनज़्ज़म ऑपरेशन? जज्बात को बिल्कुल एक तरफ रख दें, हम यहाँ सिर्फ सबूतों, दस्तावेज़ात और टाइमलाइंस की रोशनी में इस पूरे वाक़े का एक गैर जानिबदाराना जायज़ा लेंगे। हम हक़ाइक़ को खुद बोलने देंगे। ज़रा इस दोपहर की मिनट बाय मिनट टाइमलाइन पर गौर करें। दोपहर 2:15 इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में रेंजर्स ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को अल कादर ट्रस्ट केस में हिरासत में ले लिया। ये वो चिंगारी थी जिसने सब कुछ बदल दिया। फिर 3:07 पर लाहौर के इलाके गुलबर्ग में मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान पहला तसादम होता है। और फिर 4:45 पर कुछ ऐसा हुआ जिसकी पाकिस्तान की तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। मुजाहिरीन ने सीधा रावलपिंडी में जनरल हेडक्वार्टर्स यानी GHQ के मरकजी दरवाजे को तोड़ दिया। जैसे जैसे शाम ढली, हालात हाथ से निकलते गए। 5:15 पर एक मुश्तल हुजूम लाहौर में जिना हाउस के हाथे में दाखिल हो गया। तोड़-फोड़, लूट-मार, ये सब मनाज़र कैमरों की आंख ने महफूज कर लिए। रात 8 बजे तक रियासत ने एक बेमिसाल कदम उठाते हुए पूरे मुल्क में इंटरनेट सर्विस मुकम्मल तौर पर बंद कर दी। 12.5 करोड़ लोग अचानक डिजिटल ब्लैकआउट का शिकार हो गए। और फिर रात 10 बजे पंजाब पुलिस ने बिलाखिर आंसू गैस और लाठीचार्ज के जरिए क्लियरेंस ऑपरेशन शुरू किया। ये सिर्फ वक्त के हिंदसे नहीं है, ये रियासत के मफलूज होने की एक सच्ची दास्तान है। तो अब हम अपने पहले अहम हिस्से की तरफ आते हैं। 2 मुतज़ाद बयानिए, यानी हक़ाइक़ और बयानिए की एक ऐसी जंग जिसने सबको उलझा दिया। देखें, एक तरफ रियासत का बाज़ाब्ता बयानिया है। उन्होंने 9 मई को वाज़े तौर पर यौम स्याह करार दिया। उनके मुताबिक ये एक सोची समझी बगावत थी, बाकायदा एक सियासी दहशतगर्दी। लेकिन दूसरी तरफ ज़रा PTI का जवाबी बयानिया भी देखें। वो इसे एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहते हैं। उनका दावा है कि ये इस्टेब्लिशमेंट की एक साजिश थी ताकि सियासी क़यादत को रास्ते से हटाकर उनकी हकीकी आज़ादी की तहरीक को कुचला जा सके। PTI के बानी इमरान खान का मौक़िफ़ इस हवाले से बिल्कुल दो टोक है। उन्होंने जेल से अपने बयान में वाज़े कहा कि 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो PTI को कुचलने के लिए किया गया, पहले से तयशुदा था। उनकी जमात का एक बड़ा और बुनियादी मुतालबा यही है कि जिन फौजी तंसीबात पर हमले हुए हैं, बस वहाँ की CCTV फुटेज अवाम के सामने लाई जाए ताकि ये साबित हो सके कि असल में वो हमलावर थे कौन। लेकिन उसके बिल्कुल बरक्स अस्करी क़यादत का मौक़िफ़ उनके अपने अल्फाज में देखें। फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा यानी ISPR ने कहा कि तशद्दुद के इन खुले वाक़यात ने सियासी दहशतगर्दी की इस नाकाबिले कबूल कोशिश को रोकने की ज़रूरत को उजागर कर दिया है। ये लफ्ज़ ज़रा गौर से सुने, सियासी दहशतगर्दी। रियासत ने 2 टोक अल्फाज में पैगाम दे दिया कि इन वाक़यात को किसी भी कीमत पर माफ़ नहीं किया जाएगा। अब हम चलते हैं अपने दूसरे हिस्से की तरफ, क्रैकडाउन और सियासी इनखला। यानी इस सब के बाद रियासत का रद्द-ए-अमल क्या था और किन शवाहिद को बुनियाद बनाया गया। अब जो चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ वो बड़ी अहम है। इस्तगासा ने जियो फेंसिंग और कॉल डेटा रिकॉर्ड्स को अपनी बुनियाद बनाया। पंजाब पुलिस की एक रिपोर्ट के मुताबिक 8 और 9 मई को ज़मान पार्क से तकरीबन 400 फ़ोन कॉल्स ट्रेस की गईं और दावा ये किया गया कि ये कॉल्स बराह रास्त उन अफराद को की गई थीं जो जिना हाउस और दीगर हसास मकामात पर बलवे और तोड़-फोड़ कर रहे थे। ये महज कहानियाँ नहीं थीं, आदाद और शुमाल जज्बात से आरी होते हैं, और रियासत ने बिल्कुल इन्हीं ठोस शवाहिद पर अपना पूरा मुकदमा खड़ा किया। इस कानूनी घेराव के फौरन बाद
سیاسی انخلا کا ایک باقاعدہ اور سچ کہوں تو بڑا حیران کن خاکہ سامنے آنا شروع ہوا، ایک ایسا عجیب تسلسل جو مہینوں تک ٹی وی سکرینز پر چلتا رہا۔ ذرا پیٹرن دیکھیں۔ پہلا قدم، ایک سینئر رہنما جیل سے باہر آتا اور سیدھا پریس کانفرنس بلاتا۔ دوسرا قدم، وہ 9 مئی کے واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا۔ اور پھر تیسرا قدم، وہ اچانک پی ٹی آئی اور بعض اوقات تو مکمل طور پر سیاست ہی چھوڑنے کا اعلان کر دیتا، بنا کسی جذبے کے۔ یہ ایک منظم سیاسی کٹاؤ کی بڑی واضح تصویر تھی۔ اور اگر ہم مالی نقصانات کی بات کریں تو ان کا حجم بھی واقعی ناقابل یقین تھا۔ سرکاری دستاویزات واضح بتاتی ہیں کہ 9 مئی کو ملک بھر میں پرتشدد واقعات کے کم از کم 62 مقامات ریکارڈ کیے گئے۔ اس پورے ہنگامہ آرائی میں کل 2.5 ارب روپے کا نقصان ہوا، جس میں سے تقریباً 1.98 ارب روپے کا نقصان تو براہ راست صرف عسکری اور ریاستی املاک کو پہنچا تھا۔ اب ہم اپنے تیسرے اہم حصے کو دیکھتے ہیں، فوجی عدالتیں اور ہمارے جمہوری نظام پر اس کے طویل مدتی اثرات۔ اس پورے بحران میں ریاست کا سب سے سخت اور متنازعہ قدم عام شہریوں پر آرمی ایکٹ کے تحت مقدمات چلانا تھا۔ ذرا ان سرکاری اعداد و شمار پر نظر ڈالیں۔ 102 عام شہریوں کو فوجی عدالتوں کے حوالے کیا گیا۔ دسمبر 2024 تک ان میں سے 85 افراد کو باقاعدہ سزائیں سنائی جا چکی تھیں، جبکہ صرف 19 کو رحم کی اپیل پر رہا کیا گیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل جیسی تنظیموں نے انسانی حقوق کے حوالے سے بہت سنگین تحفظات کا اظہار کیا، لیکن ریاست کے نزدیک یہ احتساب کا ایک ایسا عمل تھا جسے روکا نہیں جا سکتا تھا۔ تو اس ساری بحث کا بنیادی نقطہ کیا ہے؟ نقطہ یہ ہے کہ 9 مئی نے محض ایک ہی دن میں پاکستان کا سیاسی اور سیکیورٹی پیراڈائم ہمیشہ کے لیے بدل کر رکھ دیا۔ وہ جو ہائبرڈ طرز حکمرانی تھا جسے بعض مبصرین پروجیکٹ عمران کا نام دیتے تھے، وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچا۔ فوج کی سیاسی بالادستی کہیں زیادہ واضح شکل میں ابھر کر سامنے آ گئی۔ اپوزیشن کو ایک انتہائی منظم طریقے سے ٹکڑوں میں بانٹ دیا گیا، اور اسی دوران خاموشی سے نئی آئینی ترامیم بھی نافذ العمل ہو گئیں۔ اب ذرا ان اہم سوالات کی طرف آتے ہیں جو یقیناً ہم سب کے ذہنوں میں ہے۔ پہلا سوال، 9 مئی کو عمران خان کو گرفتار آخر کیوں کیا گیا تھا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ انہیں القادر ٹرسٹ کیس نامی ایک بدعنوانی کی تحقیقات کے سلسلے میں نیب کے وارنٹ پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے بائیو میٹرک روم سے حراست میں لیا گیا تھا۔ دوسرا سوال، وہ کون سے بنیادی عسکری اہداف تھے جن پر اس دن حملہ کیا گیا؟ تو دیکھیں، مشتعل ہجوم نے بنیادی طور پر ان مقامات کو نشانہ بنایا جن کی انتہائی علامتی اہمیت تھی۔ ان میں سرفہرست راولپنڈی کا جنرل ہیڈ کوارٹرز یعنی GHQ اور لاہور میں کور کمانڈر کی رہائش کا، جسے جناح ہاؤس کہتے ہیں، شامل تھے۔ ایک اور بہت اہم سوال جو بار بار پوچھا جاتا ہے، یہ فالس فلیگ کا دعویٰ آخر ہے کیا؟ تو پی ٹی آئی کا دعویٰ سیدھے الفاظ میں یہ ہے کہ ریاستی اداروں نے مظاہرین کو جان بوجھ کر بغیر کسی رکاوٹ کے حساس فوجی مقامات میں داخل ہونے دیا۔ ان کے بقول اس کا مقصد صرف ایک ایسا جواز پیدا کرنا تھا جس کی آڑ لے کر پوری سیاسی جماعت کو کالا دم یا بالکل غیر فعال کیا جا سکے۔ حکومت کا اس سب پر فوری رد عمل کیا تھا؟ ریاست نے فوری طور پر آہنی ہاتھوں سے جوابی کارروائی کی۔ انٹرنیٹ سروسز کو اسی وقت معطل کر دیا گیا جس نے کروڑوں شہریوں کو مواصلاتی طور پر پوری دنیا سے کاٹ دیا، اور اس کے فوراً بعد رات گئے پورے ملک میں ایک سخت کریک ڈاؤن اور اندھا دھند گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ پی ٹی آئی کے کارکنوں اور رہنماؤں کے ساتھ کیا ہوا؟ ایک انتہائی وسیع اور منظم کریک ڈاؤن کے نتیجے میں ہزاروں کارکنان کو جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا گیا، اور اس کے بعد درجنوں سینئر پارٹی رہنماؤں کا ٹیلی ویژن سکرینز پر آ کر روتے ہوئے پارٹی اور سیاست سے لا تعلقی کا اعلان کرنا ایک معمول بن گیا۔ اچھا، ملزمان کی اس وقت موجودہ قانونی حیثیت کیا ہے؟ اس وقت گرفتار ہونے والے لوگ فوجی عدالتوں اور انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کے ایک بہت پیچیدہ قانونی عمل سے گزر رہے ہیں، بلکہ ان میں سے درجنوں افراد کو تو طویل قید کی سزائیں بھی سنائی جا چکی ہیں۔ کیا فوج نے اپنے لوگوں کا بھی احتساب کیا؟ سرکاری دستاویزات بتاتی ہیں کہ ہاں،
9